अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्या। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुख्तसर हम्द व सना अल्लाह वहदहु ला शरीक वास्ते, दरूद व सलाम आका नामदार साडे दिलों की बहार जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ात अक़दस ते। माशाअल्लाह नात खान ने बड़ा प्यारा जुमले बोले ने। अल्लाह पाक इस बच्चे की उम्र दराज फरमाए, आमीन। मेरे तो बाद इंशाअल्लाह साडे जयद मौलाना फरूक साहब खिताब फरमानगे। इंशाअल्लाह तफसीली बयान होएगा, आपको दरस कुरान बयान किया जाएगा। इंशाअल्लाह दीन दियाँ अच्छियाँ बातां होणगियां। मैं मुख्तसर जे वक़्त दे अंदर एवें चंद जियां बातां आप दे गोश गवार करना चाहना ते तवज्जो सारियां मेरे वाल रखनी, ध्यान मेरे वाल रखना। जिहड़ियां मैं गल्लां करनियां इन्हां नूं दिल च बिठाना भी है। मैं अज तुहानूं एक गल ये दसना चाहना, बदीन आखदे किस नूं ने? बदीन चीज़ की है? कुरान पढ़िया, ध्यान मेरे वाल करो। मैं गल्लां थोड़ी जिहियां करनियां ते गल्लां बड़ियां प्यारियां होणियां ने इंशाअल्लाह। ब कुरान पढ़िया तो सवाब मिलिया, हदीस पढ़ी तो रहनुमाई मिली। तो दीन असल चीज़ की है देखना ते बच्ची, दीन केड़ी चीज़ है? दीन है मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जिंदगी, आप दी सीरत। इसनू आख्या गया दीन। कुरान और मेरे पैगंबर दी सीरत दा एक आप जुज़ है, एक तल्लक है। जिस तरीके रमज़ान दा महीना आ रहा है, इस महीने दे अंदर इस कुरान दा भी तल्लक है, इस रमज़ान दा भी तल्लक है और आमना दे लाल दा भी तल्लक है। इस तरीके नाल जिहड़ी जिंदगी मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी गुजारी है, वही साडे वास्ते दीन बनया है। हुण असीं मुसलमानां ये वेखना है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे जितने भी असीं उम्मतियां हैं, चाहे उस दे विच शिया मज़हब दा नाल तल्लक रखण वाला होए ते भावें बरेलवी नाल तल्लक रखण वाला होए ते भावें अहल हदीस नाल तल्लक रखण वाला होए ते भावें देवबंद ख्याल दे विच तल्लक रखण वाला होए। दीन असां वो अपनाना है और वो वेखना है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी जिंदगी बसर किवें कीती है। ये असीं अपने गिरेबान दे अंदर जाती मार के वेखना है कि क्या असीं उस दीन ते चल रहे हैं, क्या असीं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिवें जिंदगी बसर कीती है, क्या असीं वो जिंदगी बसर कर रहे हैं? क्या मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इस जिंदगी दे अंदर हसद कीता है? सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने अपनी जिंदगी दे अंदर क्या हसद कीता है? असी क्यों करने हैं? अगर असी हसद करिए तो असी दीन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला नहीं अपनाया, फिर असी दीन ते तो ना होए न। अगर असी चुगली करिए तो क्या सहाबा किराम ने चुगली की थी? क्या मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सानू दरस दिता? नहीं दिता। तो सानू असी अगर चुगली करिए तो क्या साडे कोल दीन है? साडे कोल दीन नहीं है। ऐ मैं तुहाडे कोल पुछना चाहना, सारे माशाअल्लाह अकल रखने वाले लोग आए ने। दूसरी बात, क्या मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या सानू दरस दिता है कि तुसी अपनी बरादरी दे नाल अच्छा सलूक नहीं करना, अपने भाई दे नाल अच्छा सलूक नहीं करना, अपने वालदैन दे नाल अच्छा सलूक नहीं करना, क्या रिश्तेदारां दे नाल अच्छा सलूक नहीं करना? ये क्या मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा दीन है?
نہیں نہیں، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دا دین نہیں۔ نہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جیڑا بندہ میرے دین تے نہیں ہوئے گا، میرا دین نہیں اپنائے گا، میری سیرت نہیں اپنائے گا، میری امت وچوں نہیں ہوئے گا، میرے دین تے نہیں ہوئے گا۔ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دا دین نہیں ہے، وہ دین ساڈا اپنا بنایا ہوا ہے۔ دوسری بات، اسی ہن ماشاءاللہ مولوی ہیں، اسی تو حلوے دی پلیٹ تے وک جاتے ہیں۔ اج تے کھانا چنگا پکا ہوئے نا، اسی تو حلوے تے وک جانے ہیں۔ مولویاں دا کیڑا مسئلہ ہے؟ نہ میرے بھائیو، یہ تساں عقل رکھنا ہے، مولوی دے پیچھے نہیں لگنا کہ کیا اے مولوی مینوں بات صحیح دس رہا ہے، اے پیغمبر دا دین سانو صحیح سمجھا رہا ہے، اے تسی ماشاءاللہ شعور رکھن والے ہو۔ مولوی تے نہیں لگنا پیچھے، مولوی تے وک جاندا ہے۔ ماشاءاللہ بڑے بڑے عالم، بڑے بڑے عالم ویکھے نے، خدا دی قسم پیسے تے وک جاندے نے۔ کیا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا یہ سانو دین دا دسیا ہے کہ پیسے لے کے دین دسنا ہے، پیسہ لے کے تبلیغ کرنی ہے؟ بڑے بڑے عالم پیسے مکا کے آ رہے ہیں، 50 ہزار، 70 ہزار۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جیڑا بندہ اس دین دا کاروبار بنا لوے، اپنا وہ فیکٹریاں لا لوے، اس تے اپنا گھر سارا چلاوے، وہ میری امت چوں نہیں۔ حدیث مبارکہ باقاعدہ موجود ہے۔ کیا انہاں مولویاں نے وہ حدیث نہیں پڑھی؟ انہاں پڑھی ہے۔ اس دین نو ویچ کے اپنا پیٹ بھر رہے ہیں، اپنے بچوں دا سرکٹ چلا رہے ہیں، اپنے کاروبار چلا رہے ہیں، اپنی فیکٹریاں چلا رہے ہیں۔ کیوں چلا رہے ہیں؟ کیا انہوں نے نہیں پتا ساڈا دین ہے، محمد الرسول اللہ دا دین ہے؟ کیا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سانو یہ درست نہیں نہ دیتا؟ نہ یہ دین میرے بھائیو، میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی زندگی، آپ دی سیرت، ساری زندگی اے ویکھ لو نا، قرآن اللہ پاک نے بنایا ہے، بھیجیا کس تے بھیجیا؟ آمنہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے پاک تے اتاریا ہے، اور رمضان دے اندر اتاریا ہے، تے سارے میرے پیغمبر دی سیرت دسی ہے۔ اے جڑا قرآن آیا نا، یہ خالی پڑھن واسطے نہیں آیا، یہ ساڈے واسطے دین بن کے آیا، یہ ساڈے واسطے قانون دی کتاب بن کے آئی۔ اے ویکھو نا عدالتاں دے اندر تسی جاندے ہو، چاہے گواہ ہو بھی جان، وہ بندہ سچا ہوئے چاہے جھوٹا ہوئے، جو قانون اجازت دے گا اس جج نو، اس جج اس قانون دے مطابق تہاڈا فیصلہ کرے گا۔ ساڈے کول اللہ وحدہ لا شریک نے شریعت محمدیہ واسطے ایک قرآن پاک ساڈے واسطے بھیجا، قانون دی کتاب بھیجی ساڈے واسطے۔ اگر اس قانون تو اسی سائڈ تے ہوواں گے تو اسی پھانسی تے لٹکے جاواں گے، اسی گنہگار ہو جاواں گے۔ اسی اگر قرآن نو چھوڑ دینے ہاں، اپنے پیغمبر دی سیرت نو چھڑ دینے ہاں، خدا دی قسم ساڈے گلاں دے وچ پھائی پئی ہوگی، اسی ٹنگے ہوواں گے دیہڑے قیامت دے۔ سانو چاہیدہ ہے مولویاں بھی، عوام نو بھی چاہیدہ ہے سانو او دین اپنانا جڑا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دسیا ہے۔ اے پورا قرآن میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی سیرت ہے، صورت سامنے آ جاندی ہے۔ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صورت دے بھی سونے، سیرت دے بھی سونے، یہی ساڈے واسطے دین بنیا ہے۔ تے میرے بھائیو، میں تواڈے سامنے کا آیات مبارکہ پڑھیے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ جیڑا میرے دین تے ہوئے گا، میرے دین نو منن والا ہوئے گا، میرا امتی ہوئے گا۔ جیڑا میرے دین نو نہیں مندا، میرا جیڑا کام دسے ہو جائے اس تے نہیں چلدا، میری امت چوئی نہیں ہوئے گا۔ اے ویکھو ساڈیاں شادیاں، ساڈے مرنے، ساڈے پرنے، ذرا اپنے ذہن سوچ کے ویکھ، اپنے گرے باندھ دے اندر جاتی مار کے ویکھ، کیا شریعت دے اندر میں شادی کر رہا ہاں؟ کیا میں مرنا شریعت دے مطابق کر رہا ہاں؟ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے انج شادیاں کیتیاں نے جویں اسی شادی کر رہے ہیں؟ ایک پیسہ بھی ضائع کرنا فضول خرچی ہے، فضول خرچی کرن والا شیطان دا بھائی ہے۔ اسی کروڑاں روپیہ شادی تے پھٹاکیاں تے لا چھڑ دیں۔ کیا یہ شریعت محمد الرسول اللہ دی ہے؟ اونج دعویٰ کرنے ہاں اے وہابی یہ دے مگر میری نماز نہیں ہوندی، وہابی کہندا میری بریلوی مگر نماز نہیں ہوندی، میری دیوبندی مگر نماز نہیں ہوندی، تے جدو واری آئے شرلی پھٹاکے دی ادو سارے ہی وجائی جاندے نے۔
ਉਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਦੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਨਮਾਜ਼ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੀ ਏ ਕਿ ਇਸ ਮੌਲਵੀ ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿਹਾੜੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਜਦੋਂ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਹੌਜ਼ੇ ਕੌਸਰ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਏਗਾ। ਉੱਥੇ ਸ਼ੁਰਲੀ ਫਟਾਕਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਬਿਦਤ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਰਸਮ ਰਿਵਾਜ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀ। ਨਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਦੀਨ ਉਹ ਅਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਅਪਣਾਇਆ ਹੈ। ਉਸ ਤੇ ਚਲੇਗਾ ਤੇ ਦੀਨ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਤੇ ਆਏਗਾ। ਇਹ ਜੇ ਦੀਨ ਇਸ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਅਗਰ ਤੂੰ ਚੱਲੇਗਾ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਦੀਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ। ਇਹ ਨਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਨਾ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਉਹ ਦੀਨ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਉਸ ਮੌਲਵੀ ਦਾ ਅਟਕਲ ਪੱਚੂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਸ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਦੀਨ ਤੇ ਲਾਇਆ। ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਰੱਖਣੀ, ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਰਾਹ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਦਿਹਾੜੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਉਹ ਟੰਗਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਟੰਗਿਆ ਹੋਏਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਸਾਲ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੇ ਕੰਮ ਤੇ ਲਾ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਬਈ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮਸਲਾ ਕਰਨਾ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਨਾ, ਅੱਜ ਰਾਤ ਦੀ ਸੋਤੇ ਦੀ ਵੀ ਤੇ ਸੁਬਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਸਾਰਿਆਂ ਇਕੱਠੀ ਪੜ੍ਹ ਛੱਡਣੀ ਹੈ, ਸਵੇਰੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ। ਅੱਜ ਸਾਰੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਛੱਡਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਗੁਨਾਹ ਕਿਹਨੇ ਢੀਣਾ? ਮੈਨੇ ਢੀਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਇਹ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਬਈ ਜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਈ, ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ, ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੰਮ ਕਰੀ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਇਹ ਦੀਨ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਸ ਦੀਨ ਤੇ ਆਓਗੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਸ ਤੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦੀ ਬਣੇਗਾ, ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਦੀਨ ਨਾਲ ਤल्लुक़ ਹੀ नहीं ਹੋਏਗਾ। ਚੰਦ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹਨਾ। ਓਏ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾ ਭੁੱਲਿਆ ਰਾਇਆ, ਇਹ ਗੱਲ ਦੋ ਚਾਰ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਣੇ ਨੇ। ਉਹ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾ ਭੁੱਲਿਆ ਰਾਇਆ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਹ ਤੇ ਟੁਰਿਆ ਏ ਇਹ ਰਾਹ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਰਾਹ? ਜਿਹੜਿਆਂ ਕੰਮਾਂ ਤੇ ਤੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਏ ਉਹ ਦੀਨ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਜੁਮਲਿਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਕਸਦ ਵੀ ਨਾਲ ਦੱਸੀ ਜਾਵਾਂ। ਉਹ ਜਿਹੜਿਆਂ ਕੰਮਾਂ ਤੇ ਤੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ तेरा कोई दीन नहीं। वो दीन केड़ा है? जेड़ा मुहम्मद और रसूलullah वाला दीन है। और जेड़े राह टुरिया है वो राह नहीं। और तैनू ऐसा सीधा राह दसां और जिथे होएगा जिंदगी भर गुमराह नहीं। और तैनू मैं जैसी गल दसां उस राह ते चलेगा कदी खुदा दी कसम जिंदगी भर तू गुमराह ही नहीं होएगा। ऐसी गल तेन दसनी कि तू जिंदगी भर गुमराह नहीं होएगा। ते जेड़ा शौर रग तू भी नेड़े वसदा ओनू छड़ के तू ना जाई किधरे। आए ओदे कोल शफा मरज़ां दी किसे होर दे कोल शफा नहीं। ते साडे सारियां दे दिमाग जेड़े दिल ने वो बीमार हो चुके ने। अल्लाह दा कुरान कह रहा है फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू युफ़सिदून। अल्लाह पाक फरमांदे ने ऐ मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मैं इन्हां दे दिल जिहड़े ने बीमार कर छड्डे ने। ਇਹ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਨਾ ਤੂੰ ਦੀਵਾਨਾ ਨਾਉਜ਼ ਬਿल्ला ਮਿਨ ਜ਼ਾਲਿਕਾ। ਨਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਬਿਮਾਰ ਕਰ ਛੱਡੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਫਾ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ। ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਦੀਨ ਦੱਸਣਾ, ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਦੇਣੀ ਜਾਂ ਨਾ ਦੇਣੀ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਤੇ ਲਾਵਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਲਾਵਾਂ, ਇਹ ਮੈਂ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਐ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸੋਹਣਿਆ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦੱਸੀ ਜਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਜਾ। अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर फरमाया खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम वाला समीहिम वाला अबसारिहिम गिशावतुम वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। एक बार बड़े प्यार ते मोहब्बत दे नाल कह दो सुभान अल्लाह।
मैं साउंड वजाउण वास्ते नहीं आया। माशाअल्लाह एक बार एक मौलवी सद लिया, खुदा दी कसम 3 दिन पिछे भी ना साडे कन जिहड़े ना वो भी ना साउंड नाल चलते ही रहे। असीं साउंड वजाउण वास्ते नहीं, असीं तुहाडे दिलां दे अंदर, तुहाडा टाइम भी ज़ाया नहीं करना, तुहाडे दिल दे अंदर वो गल पानी जिहड़ी बह जावे, जिहड़ी कुरान दी होए और मेरे पैगंबर दा फरमान होए। तुहानूं किस्सा ते कहानी असां कोई नहीं सुनानी, इंशाअल्लाह गल्लां वो सुनानियां ने जिहड़ियां मुआशरे दे मुताबिक सानूं ज़रूरत है। अज सानूं मुआशरे दे अंदर इन्हां चीज़ां दी ज़रूरत है कि अपने वालदैन दी खिदमत करनी, अपने भाई दे नाल सही सलूक रखना, इकी दूए दे नाल हसद ते बुग़ज़ ना रखना। ते माशाअल्लाह भावें जिहड़ी भी कोई जमात दा है ना, अज साडे अंदर ये बड़ी जिहड़ी गल है ना हसद करन वाली, ऐ ते बड़ी आ गई ना। ते जिहड़ा बंदा हसद करन वाला, ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने वो जिहड़ा हसद करन वाला, ओदियां ना कोई नमाज़ां, ना कोई उन्हां दे रोज़े, ना उन्हां दी कोई तबलीग, ना उन्हां दा कोई दरस, उन्हां दा कुछ भी नहीं है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिहड़ा हसद करन वाला, बुग़ज़ रखन वाला, ते मेरे भाइयों वो बंदा कदी मुसलमान हो सकता ही नहीं। क्यों कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया। दसो हसद करन वाला बंदा ठीक होंदा है और चुगली करन वाला बंदा ठीक है? क्या है मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा दीन है? असी तो एक दूए नाल हसद करी जाने। एक मौलवी जरा वल पढ़ लिया तो दूए नूं पीड़ पै जाती है, इंज हुंदा है। ऐ बड़ा ना ये बड़ियां बड़ी तकरीर की है। ना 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 मेरे भाईओ, असी मौलवियों नूं ये दावा देना चाहते हैं, अगर एक बंदा चंगा बयान करे तो आख माशाअल्लाह अलहमदुलिल्लाह, अल्लाह तेरे दीन दे अंदर इजाफा फरमाए। ऐ दुआ करया कर। एक बंदा चंगी गड्डी ते चढ़ गया, दुआ लुसन दिया कदी मेरे कोल होंदी ना ते एदे कोल किवें आ गई है? और उन्होंने रब दिती है तो तू भी ले लै, उन्होंने तो रब दिती है, तू उहदा ठेकेदार बने है, तू भी कोशिश कर, अल्लाह तेन भी दे, अपने सोहने रब कोलों मंगना। ते तू लुसन दिया आ मैनू गड्डी मिल गई, मैनू क्यों नहीं मिली? ना ना मेरे भाईओ, ये दीन मुहम्मदी नहीं, ये दीन तेरा अपना बने होया है, ये दीन तेरा अपना बनया। मर्जी होई मर्जी होई। आ वेखो हुण साता करते ने, कुल करते ने, आ साड़ियां फोतियां तो होंदा ना, माशाअल्लाह साडा रिवाज है, रिवाज बने ना साता कुल चल गया। दिल करे तो साडा असीं दूए दड़े करा लवीए, इंज ही है ना। अज कुल साता जिहड़ा हुंदा है, दिल चाहे तो असीं दूए दड़े करा लवीए, हालांकि कुल तो हुंदा त्रीए दड़े, ते दिल चाहे तो असीं त्रीए दड़े करा लवीए, ते दिल चाहे तो असीं अगों सवेरे ही करा लवीए। ऐ कोई दीन मुहम्मदी तो नहीं ना। जे साता चाहिए पंजवें दड़े करा लीए तो 40 कदों कराना जी? 35 दिनों बाद। वो 40 दिनों का होंदा है या 35 दिनों का होंदा है? वो 40 होंदा 40 दिनों का। की है जी 5 दिन पहले करा लेना तो 40 हो गया। क्या ये दीन मुहम्मद रसूलुल्लाह दा है? 10 अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा और यार साता होया है, 40 होया कुल होया। कोई मौलवी मेरे सामने लिया, मैनू मौलवी सामने साबित करके विखाए भाई मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिता होए अबू बकर सदीक दा 40 होया होए, साता होया होवे, कुल होया होवे, ते तू भी करा लै, तेन भी कराना चाहिए ना। अगर आमना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जे अगर सानू आर्डर दिता होए बकुल भी कराओ, साता भी कराओ, तो 40 भी कराओ, तो सहाबा कराम तुसा भी कराना। जे अगर सहाबा कराम दा होया होवे तो फिर साडा भी तो होना चाहिए है ना। जे उन्होंने नहीं कराया तो तू ये दीन कित्थों लिया है? जे सहाबा कराम ने जे ना कराया होवे ते तेरा दीन कित्थों आया? ना मेरे भाई वो दीन नहीं। रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्या। वो दीन मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा नहीं, वो दीन तेरा अपना बने होया है। दिल कीता ते नमाज पढ़ लई, दिल कीता ते छड़ दिती, दिल कीता ते रोज़ा रख लिया, दिल कीता ते ना रखिया, ये तेरा अपना दीन बने होया है। दीन मुहम्मद रसूलुल्लाह वाला नहीं। ऐ बई आखिरी चंद शेर तुहानू सुनाने ते हुण मैं माशाअल्लाह साडे मौलाना मुहम्मद फरूक साहब पिछे तशरीफ ले आए ने, इंशाअल्लाह वो तुहानू तफसीली गुफ्तगू करनगे। असी थोड़ा ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहते जी। कोई बात नहीं, टेंशन ना। मैंने कभी सारी रात ही खुदा दी कसम आखे आमना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैनू बड़े प्यारे लगते ने, तो मैं उन्होंने याद दे अंदर सारी सारी रात भी बोलता रहा, मैं थकेड़ा चढ़ता ही नहीं। और 2 घंटिया तो बाद
मेरा गला खुलता है 2 घंटे तो बाद सही। एक बार जरा नारा मारो ना जरा जोर नाल। अल्लाह अकबर। शान मुस्तफा जिंदाबाद। शान मुस्तफा शान अबू बकर सिद्दीक नारा तकबीर। ए घंटा खुदा दी कसम है जेड़ा घंटा तो सिर्फ मैं सीधा पधरा होना वा। हाँ घंटा तो सीधे होने ते लगता है ते 2 घंटे 3 घंटे अगर खुला टाइम होवे ईमानदारी दर किसी मौलवी की लोड़ ही काई नहीं। और थानू सारियां दीन दियां गल्लां अज इदा छड़नियां ने। हाँ असी कोई स्टोरियां नहीं सुनानियां ना असी स्टोरियां सुनाने वास्ते आया। और साडा मकसद है बंदे नमाजी बन जान, धी बहन दा हया करन वाले बन जान। ऐ नौजवानों गल सुन लो, बुराइयां होंदियां ही रहिंदियां ने, सारे करते रहते होंदियां रहिंदियां बुराइयां। बहरहाल जदों भी रब दे घर आ जाए रब कोलों माफियां मांग लै, अल्लाह पिछलियां खतावां माफ कर छड़ दे। रब कोलों माफ़ी मंग लो ते सीधे रास्ते ते आ जाओ। साडा मकसद की है, धी बहन किसी दी जा रही है वो साडी अपनी बहन समझ के उन्होंने वेख। ते साडा की मुआशरे दी हालात है, और किसी दी धी बहन जा रही है पूरा नु घर वाड़ के छड़ने हैं, पूरा घर वाड़ के छड़ने पूरा वेखना कित्थों आई है कितों आई, कपड़े की हो जान, 3 दड़े पिछे भी ख्याल मरदा रहिंदा भी की हो जी जाए। और तेरे घर दे अंदर भी तो है ना। और जे तू किसी दी बहन वेखनी, किसी दी माँ वेखनी, किसी दी बेटी वेखनी, खुदा दी कसम है तू अपनी वेखनी है। अगर तू किसी दी बेटी वालों वेखना है, किसी दी बहन वालों वेखना है, वो 4 तेरे बूहे ते आए होने ने। एक गल नोट कर लो, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे ज़बान चो बात निकली हुई खुदा दी कसम कदी ज़ाया नहीं हो सकती। दुनिया इधर दी इधर हो सकती है, वो बात गलत नहीं हो सकती। क्यों कि मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी बात और मेरे रब्बुल आलमीन दी बात एक ही बात है। और मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ऐ मेरे पैगंबर इन्हां दीन आसान करके दस दे, मुश्किल च ना पा लें, इन्हां बिल्कुल आसान दीन करके दसना है। ये मुश्किल बनाई तो असी आप बनाइए, ए माशरे दे अंदर असी आप मुश्किल बनाइए। तो यह गल जी मैं पहले कर रहा सा ना, तू किसी दी बहन वालों वेखना, बेटी वालों वेखना, खुदा दी कसम तू अपनी वालों वेखना है, तू ओहदे वालों वेखना। तेरे दरवाजे ते 4 आए होने ने, 4 वेखण वाले आए होने ने। ऐ नौजवानों अपने गिराबान के अंदर जरा जाती मार के सोचना जरा कि क्या ये दीन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला, क्या सहाबा कराम ने इंज कीता है और नहीं कीता। तू क्यों करना है? तेरे कोल दीन जे मुहम्मदी आया है, मुहम्मद रसूलुल्लाह दा तू उम्मती बनया है, ते तू ये काम क्यों करना है? अगर एक काम करना है तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है मेरी उम्मत चो नहीं है, ये दे कोल दीन नहीं है, ये बेदीन है। किसी दी धी बहन वालों वेखण वाला, चोरी करन वाला, डकैती करन वाला, किसी दा हक खाउण वाला, हसद करन वाला, चुगली चाउण वाला, ये कौन ने? ये मुहम्मद और रसूलुल्लाह दी कौम विचों ने। ना ना मेरे भाइयों, खुदा दी कसम इन तक काफिर भी नहीं सन करते जिवें मुसलमान करी जा रहे हैं। और काफिर जरूर काफिर है, बहरहाल वो काम ने जे करदा, ये नहीं करदा। ओदे जा मुल्क दे अंदर अगर तू कोई चीज़ लैनी है ना, ओदे डब्बे ते लिखे होएगा इतना एदा खालिस है, इतनी विच मिलावट है। अगर खालिस लेना उदे ते लिखे होएगा कि खालिस है। और तू मुसलमान हो गए, कलमा मुहम्मद दा पढ़न वाला, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा उम्मती हो गए, ते तू केड़े काम कर रहा है? जदों तू कोई फैक्ट्री लानी है ना, पहले सोचने दे बेईमानी किवें करनी है, पहले नंबर ते सोचना है, क्योंकि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तेनू ये दरस दिता है, ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सीरत है, क्या ये तेरे कोल दीन है? मुझे बड़े दावे करना मैं दीनदार हाँ, मैं बड़ा दीन रखन वाला। ना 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 मेरे भाइयों, मुसलमान और दीन मुहम्मदी वो रखन वाला, वो सही दीन ते वो चलन वाला, जेड़ा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सीरत ते चलन वाला, इहदा ना ही दीन जे। जेड़ी जिंदगी मेरे पैगंबर ने गुजारी है ना, आपने दसिया है
کہ وضو انج کرنا ہے, نماز انج پڑھنی, بیوی کول انج جانا, انج تسی گھارے چ آਉਣਾ ہے, گھارے چ آਉਣ لگیاں دروازہ کھڑکا کے آਉਣਾ ہے, چاہے اپنا گھر ہوے بھاویں باہر دا ہوے, اسی دروازہ کھڑکائیے کر کے گھر دے بھاویں ستے ہون, سانو چارہ کوئی نہ لبے سی کداں ہی ٹپ جانے ہاں. کیا ہے میرے پیغمبر نے تینوں دین دسیا ہے؟ صحابہ کرام نے یہ گل دسی ہے گھر دے اگر بندہ ستا ہے تو دروازہ کھڑکایا تو کدوں ٹپ جائیں, بھاویں وہ کیڑی حالت وچ ہوئے گا. نہ میرے بھائیو, میرے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کسی دے دروازے تے جا دستک دے تے نال کہا السلام علیکم السلام علیکم. اے گھر والے ہو جاگ دے ہو کہ ستے ہو؟ جے اگر آواز آ جاندی ہے 3 دفعہ دروازہ کھڑکا, دا آواز آندی تے ٹھیک ہے, نہیں تو واپس چلا جا. نہ سی تو بھائی جی توڑو ہو کے انہیں دروازہ کھڑکیا, نہیں جواب ملیا کدو چھاڑ مار لینی, نہیں تے اٹ چاہ کے مارنی, بھاویں دروازہ اگلے دا ٹوٹ جاوے. اور نہ میرے بھائی دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا نہیں. اے دین اپنا آکھا جڑا میرے پیغمبر دی سیرت ہے, اس دین تے آکھا تو کیڑے چکراں چ پیا ہے تے مگر نماز نہیں ہوندی, اے دے نال میرا فلانا نہیں ہوندا, اے فلانا ہو گیا ہے. اے سارے بہانے تیرے نماز نہ پڑھن دے بہانے نے. میرے بھائیو, اللہ پاک نے قرآن پاک دے اندر سانو آرڈر فرمایا ہے, آرڈر دیتا, حکم دیتا ہے. ہاں جی بس کریے, ہاں کر دیں جی, چونڈی مارنی ہے نا. اے جی آخری گل تے میں مکان لگا. اللہ پاک نے قرآن پاک دے اندر فرمایا واقم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین. ایک آیت دے اندر 3 گلاں دسیاں میرے رب العالمین نے, 3 گلاں ایک آیت دے اندر. نماز بھی پڑھنی تے زکات بھی دینی تے نال نماز پڑھنی کٹھیاں ہو کے. اے نہیں آکھیا وہابیاں نال نہیں پڑھنی تے سنیاں نال نہیں پڑھنی, نہ قرآن نے کیا ہے واقم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین. نماز پڑھنی تو زکات دینی ہے, زکات دیں گا تیری نماز ہوئے گی, زکات دیں گا تو تیری نماز قبول ہوئے گی. تے نال نماز کٹھیاں ہو کے پڑھنی, نہ سنی دی گل کیتی, نہ شیعہ دی کیتی, نہ وہابی دی کیتی, کسے دی بھی نہیں کیتی. آگیا جڑے شریعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شریعت رکھن والا ہے, وہ نماز بھی پڑھی جائے, زکات بھی دیتی جائے, تے کٹھیاں ہو کے نماز پڑھے. ساڈے واسطے لائے تے جیڑا ہوئے. ہن آخری گل تے میں تسی ہن تنگ آئے کھڑے ہو, جیڑا گھر دے اندر تیری قدر نہ ہوئے تے اس گھر دے اندر پیر پائی دا نہیں. آ گلاں بڑیاں سنن والیاں چند فکرے. او جس گھر دے اندر تیری قدر نہ ہوئے تے اس گھر دے اندر جائی دا نہیں. ہن ویکھ لو نا جٹالی دا مسئلہ ہے, او جڑے گھر والے سانو چاہندے ہی نہ ہوئے نو, جڑا بندہ چاہندا ہی نہ ہوئے تے اس گھر وچ کی کرنا جا کے, کوئی فائدہ ہوئے گا؟ کوئی نہیں ہوئے گا. اور جڑا ہوئے ڈیڑھ دا پلیت بندہ, اے گل بڑی سنن والی تے جے اگر کوئی ایسا کسی دے اندر خامی ہوئے تے شیر سن کے کڈ لوے. اور جڑا ہوئے ڈیڑھ دا پلیت بندہ, انہوں کدے گول بہائی دا نہیں. یہ گلاں بڑیاں سنن والیاں. منافق تے سپ نے ایک برابر, اور کدی سپاں نو دودھ پلائی دا نہیں. سپ نو جتنا مرضی دودھ پیوا لے آدھے نا, اور سپاں دے پتر کدی متر نہیں ہوئے, بھاویں چڑیاں دودھ پلائیے. میرے بھائیو, اے سپ نو کدی دودھ پلائی دا نہیں. اور جس محفل دے اب جڑا پیار دی قدر نو نہ سمجھے, اس بے قدرے نال قدر پائی دا نہیں. اور جڑا پیار نو سمجھدا ہی نہیں, پیار چیز کی ہے, اور او دے نال پیار کر جڑا پیار نو سمجھدا ہے. تے جس محفل وچ تیری لوڑ نہیں, اس محفل وچ کدی جائیدا نہیں. بھیڑ بنے تے رب اگے روئیے, اور ایویں لوکاں اگے کرلائی دا نہیں. اور جدوں مشکل آ جاوی اپنے رب کولوں منگیا کر. تے گل صاف تے سدھی ہے سجنا, اور جتھے دل نہ ملے او دے نال ہاتھ ملائی دا نہیں. اور جتھے تیرا دل ملدا ہی نہیں, اور جدے نال پیار تے محبت نہیں, تے پھر تینوں کیڑی لوڑ ہے او دے نال رشتہ داری گڈھن دی؟ کائی لوڑ نہیں. آخری شعر تے گل مکدی مکائیے, او تسبیح پھریاں او دل نہ پھرے, تے ایویں من کے بوان دی لوڑ کیے. او علم پڑھیا
تے ادب نہ سکھیا ہائے ہائے کیسی پیاری گل میرے بزرگاں نے کیتی ہے اور علم پڑھیا تے ادب نہ سکھیا تے پھر ایویں علم پڑھن دی لوڑ کی ہے اج ویکھ لو ساڈے مولوی صاحب جتنے بھی نے ماشاءاللہ سخت بولدے نے تے کھڑوا بولدے نے اور خاص کر جڑی ساڈی جماعت ہے نا اہل حدیث والےاں دی انہاں دی تے زبان ہونجی ماشاءاللہ کھروی ہے نا میرے بھائیو اے بزرگاں نے گل بڑی کیتی ہے اور جے تسبیح بھی پھیریں تو تیرا دل اندروں نہ پھرے علم بھی پڑھیں تو پھر تیری زبان ٹھیک نہ ہوئے تو پھر تینوں علم پڑھن دی کی لوڑ ہے اللہ پاک سن سارے مسلمانوں انہاں گلاں تے عمل دی توفیق عطا فرمائے اللہ پاک سارے مسلمان جتنے بھائی ساڈے آئے نے اللہ پاک انہاں دا آونا ایتھے بہنا رل کے اے سارے اپنے بارگاہ الہی دے اندر اللہ پاک منظور و قبول فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین